इस वक्त जी बहुत सारे घरों में एक तरह से काफी उदासी छाई हुई है और इसकी वजह ये है कि कैम्ब्रिज के इम्तिहानात ओ लेवल्स और ए लेवल्स के रिजल्ट्स आए हैं और कई लोगों का मानना ये है कि तवक्को से काफी कम ग्रेड्स आए हैं। काफी स्टूडेंट्स जो स्ट्रेट ए स्टूडेंट्स समझे जाते थे, ठीक है, उनके कुछ एज भी आए होंगे और कुछ ए स्टार्स भी आए होंगे, लेकिन कई सब्जेक्ट्स में यकायक ऐसा लग रहा है कि डी, ई और यहां तक कि यूज भी आए हैं, यानी इट हैज बिन लेफ्ट अनग्रेडेड। ये क्या हुआ है? अगेन इसके ऊपर हम पहले भी बात करते रहे कि कोविड के दौरान जो लर्निंग प्रोसेस में ब्रेक आई उसमें कई लोगों का वो रिदम ब्रेक हुआ, लर्निंग लॉसेस हुए, और क्या बच्चे इससे कोप अप कर पा रहे हैं या इसके अलावा भी मसाइल हैं जो उनके सामने। हमारे साथ मौजूद है नाइला आबदी जी, मशहूर एजुकेशनिस्ट भी हैं, इसी तदरीस के शोबे से काफी अरसे से वाबस्ता है। अस्सलाम वालेकुम नाइला जी, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए। नाइला जी, क्या हुआ? पिछले एक आध साल में तो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे क्योंकि स्कूल्स की काफी छुट्टियां थी। इस वक्त भी बारिशों की वजह से निजाम कराची में, पाकिस्तान में काफी डिस्टर्ब रहा है। मुझे ये बताइए, ये कितने सरप्राइजिंग या शॉकिंग रिजल्ट्स थे इस दफा कैम्ब्रिज के? सिद्रा, अपने हम सरप्राइज और शॉक को देखते हैं ना, तो वो यूजुअली प्रॉब्लम यहाँ पर ये आती है, बच्चा तो हर दफा रिजल्ट शॉक होता है, पेरेंट्स भी होते शुरू करें। 2 साल कोविड की वजह से ये बच्चा जिसका A2 एग्जाम देता है वो एग्जाम उनको पास करके आगे उनको एग्जाम का स्ट्रेस नहीं। उसके बाद दूसरा मसला यह हुआ कि जो लर्निंग प्रोसेस होता है होते हैं वो पैटर्न बच्चे भी फॉलो कर सके, टीचर्स भी थोड़ा स्ट्रेस थे क्योंकि अच्छा, इसमें अगर सॉरी आपकी आवाज थोड़ी सी स्क्रैम्बल्ड हो रही है नाइला, वी आर ट्राइंग टू फिक्स दैट एज वेल। आई थिंक नेटवर्क का थोड़ा इशू है, लेकिन मुझे ये बताइएगा कि हमने थ्रू आउट कहा कि लर्निंग जारी रहेगी, ऑनलाइन या वर्चुअल लर्निंग की तरफ हम गए, हाइब्रिड प्रोग्राम्स की तरफ गए, लेकिन कैम्ब्रिज का जब एग्जाम होता है इट इज अ रिटन टेस्ट एंड इट्स अ वेरी कॉम्प्रिहेंसिव रिटन टेस्ट। आपको लगता है कि उसमें भी बच्चों को मुश्किलात आई बिकॉज प्रोबेबली उनकी अब आदत हो गई थी जी कि MCQs की तरफ जाना है, ऑनलाइन लर्निंग करनी है, तो वो जो कॉम्प्रिहेंसिव प्रोग्राम्स में राइटिंग है, डू यू थिंक स्टूडेंट्स फाउंड दैट टू बी डिफिकल्ट? 100% आदत तो है ही नहीं ना लिखने की, दे आर अनेबल टू राइट। जिस तरह से पहले हाइब्रिड प्रोग्राम में भी उनको सपोर्ट मिलती रही, लेकिन वो स्कूल लेवल तक तो चल जाता है। देन इट इज आउटसोर्स कॉम्पिटिशन, जैसे बोर्ड एग्जाम आपका CI है या इवन फॉर दैट मैटर इंटरमीडिएट में, इसमें बच्चे को सीखना होता है, वो राइटिंग सीखती नहीं क्योंकि थोड़ा सा लेजीनेस का हमें दिखती होगा। अब वो उसको अच्छा, नाइला, आई वुड गो एज फार एज नॉट लेबलिंग देम एज लेजी, लेकिन मुझे लगता है कि वो जो आपकी एक रवानी होती है कि आप जितना जल्दी सोच सकें और फिर आपकी ब्रेन एंड आपकी हैंड कोऑर्डिनेशन कि आप उतना ही जल्दी उसको लिख सके, रिप्रोड्यूस कर सके ऑन द पेपर, वहां पे कहीं ना कहीं ग्लिच आया। अब मुझे बताइए कि दिस इज अ परफेक्ट पॉइंट फॉर इनवर्ड रिफ्लेक्शन for not just the schools, the teachers, the students, but also the parents. किस किस्म की रिफ्लेक्शंस हो रही हैं, किस किस्म की कॉन्वर्जेशंस हो रही हैं इस वक्त? देखिए सिद्धा, जब मैंने वर्ड लेजी यूज किया था ना तो काफी मुहतात तरीके से इस्तेमाल किया। उसका रीजन ये है कि स्कूल खासतौर पर सीनियर स्कूल मांगता है कंसिस्टेंट एफर्ट, ठीक है। वो कंसिस्टेंट एफर्ट कहीं से भी नहीं नजर आ रहा था कि बात ये थी कि जी इंटरनेट नहीं चल रहा सही, बच्चा नहीं बात करने को राजी है, टीचर्स भी स्टार्ट हो गए, इसमें सबसे ज्यादा हुआ। अब जरूरत ये है कि हम सब रिफ्लेक्ट करने शुरू करें, स्कूल मैनेजमेंट है, टीचर्स, पेरेंट्स और फिर क्योंकि हमारी रिफ्लेक्शन बच्चे के पास जाएगी और हमें ये सोचना पड़ेगा कि क्या करें कि जो सारे बच्चे चुके हैं और जो पीछे आने वाले बच्चे हैं ना करें, जो कर चुके हैं उन्हें तो आगे बढ़ना है। शायद हमारे सिस्टम थोड़ा सा नीचे चले जाए और बच्चों का सफर ना करें उनकी यूनिवर्सिटी लेवल्स में, लेकिन जहाँ तक लेवल की बात हो आप बच्चे वो लेवल नहीं
تو آپ کا ماننا یہ ہے نائلہ کہ وہ جو لیڈ بیک ایٹیٹیوڈ تھا کہ اچھا بچہ ہے کر ہی لے گا, ایوری بڈی واز ڈیلنگ ود دیئر اون پرابلمس, یعنی ان کو لگتا تھا کہ اگر گھر پہ موجود ہیں پہلے گھر کے مسائل حل کر لیں, ٹھیک ہے جی اسکول نہیں جا پا رہا بچہ, انٹرنیٹ کنیکشن نہیں ہے, پڑھ ہی لے گا, اور دیکھو جو ایم سی کیوز کی ورک شیٹس کی ہیں وہ تو کر دی ہیں. دیٹ انفارچونیٹلی ہیز ناٹ گاٹن دا ریزلٹس ان دا بورڈ ایگزامس, اور یہ اب ہمارے سامنے ہے. لیکن مجھے بتائیے کہ ول دیٹ ناٹ انکریز دا پریشر آن دا اسٹوڈنٹس تو زیادہ پریشرائز فیل کر رہے ہیں؟ دیکھیے پریشر تو ہے, میں بالکل اس بات سے انکار نہیں کرتی کہ بچے کے اوپر پریشر نہیں ہے, کیونکہ سب سے زیادہ پریشر ہی بچے کے اوپر آتا ہے, اینڈ آف دا ڈے اس نے پروڈیوس کرنا ہے. لیکن اس وقت ہمارے پاس اس کا حل نہیں ہے. فار ایگزامپل جو بچہ ایگزام کے لیے بیٹھے گا, اگر ہم اسے اب سے عادی بنانا شروع کریں کہ ایگزام ہے اور ایگزام کو ایک پرٹیکولر چلنا ہے, تو شاید اس کا پریشر تھوڑا سا ہلکا ہو جائے گا, تھوڑا سا کم ہو جائے گا, آسان ہو جائے گی. پریشر تو نو ڈاؤٹ ہوگا, اور اس میں ہمارے پاس کوئی بلائی نہیں. آئی تھنک آپ کی توسط سے نائلہ یہ بھی کہنا چاہیں گے کہ اگر توقعات سے کم آپ کے گریڈز آئے ہیں تو اس وقت آپ کے اسٹوڈنٹ کو, آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ گیو ہم کمپلیٹ ربر گلو ٹریٹمنٹ, لیکن خاص طور پہ پیرنٹس کی اور ٹیچرس کی انڈرسٹینڈنگ کی بہت ضرورت ہے. اس وقت ہمیں لگتا ہے کہ اگر آپ نے سخت جملے بولے, اگر آپ نے بچے کو اور ڈیمین کیا تو وہ ہو سکتا ہے پڑھائی سے, سیکھنے کے عمل سے ٹوٹلی منحرف ہو جائے. کیا کہیں گی اس پہ نائلہ؟ 100% ہمیں سوچنا ہوگا کہ اس بچے کی کیوں وہ گریڈز نہیں اچیو کیے. میں یہ کہتی ہوں بعض اوقات محنت نہیں کرتے, لیکن موو آن کرنا بہت ضروری ہے. پریکٹس سمجھنا ہوگا. میں آپ اس پروگرام کی جب ہم فیس بک یا سوشل میڈیا پر اپنے ایز اور اے اسٹارس کو بڑا معاف کیجیے ریلائز کر رہے ہوتے ہیں, اسی پوائنٹ پہ ہمیں بچوں کو بتانا ہوتا ہے کہ جتنا تمہاری ایفرٹ ہم نے دیکھی ہے, اگر گریڈ بھی آیا تو بالکل صحیح. بچے کو مورل سپورٹ کی شدید ضرورت ہے. مورل سپورٹ صرف میں اور آپ اور اس کے ماں باپ اور باقی سارے اڈلٹ کرنے. ہمیں سمجھنا ہوگا کہ بچہ ہم سے کتنی زیادہ پریشر ہوتا. کووڈ ٹائم میں ابھی بھی مسائل بچی نہیں ہے, پانی سے سڑکیں پرابلم کر رہی ہیں, تو ان کو پورا بڑے نہیں ہیں. You're absolutely right. There's a lot that is going on right now. خاص طور پہ اگر ہم دیکھیں کہ بچے کے اوپر پریشر بھی ہے, اس کے اگر یہ فارمیٹیو ایئرز ہیں, کالج کے ایڈمیشنز, ایوری تھنگ سیمز ویری ڈانٹنگ ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم. اور جہاں اگر آپ نے بچے کو بار بار یہ کہا کہ وہ پڑھائی میں نکما ہے, یا اس نے آپ کی توقعات پہ وہ پورا نہیں اترا ہے, اس کا دل توڑ دیا ہے, ایک ہی تو چیز تم سے کہی تھی, I think that is going to add on to their pressure. Right now they need your support. اور اگر یہ آپ کو cumulatively as a family لگتا ہے کہ بچے کی ٹیلنٹ سے کم اس کے نمبرز آئے ہیں, دین ہیلپ دیم اوور کم دس پرابلم. بہت بہت شکریہ نائلہ جی ہمارے ساتھ موجود تھی. لیتے ایک چھوٹا سا بریک اینڈ ویل بی رائٹ بیک.